खुशामदीद। इस्लामी ब्रादर मुल्क सऊदी अरब ने एक बार फिर पाकिस्तान की मदद की है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब का ये बताना है कि स्टेट बैंक में $2 अरब जमा उन्होंने कराए हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि दोस्त मुल्क सऊदी अरब ने स्टेट बैंक में $2 अरब डिपॉजिट कर दिए हैं। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान आर्मी चीफ़ और अपनी तरफ से सऊदी हुकूमत का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ। मुस्तक़बिल में माशी जो मामलात हैं मज़ीद बेहतरी की तरफ इससे जाएंगे। इसी पर हम बात कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार आगा मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आगा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। सर, ये एक अच्छी खबर आज सुनने को मिली। डार साहब वज़ीर ख़ज़ाना पाकिस्तान है, उन्होंने कहा है आज और प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जिस बरादर जो इस्लामी मुल्क है हमारा सऊदी अरबिया, उन्होंने एक बार फिर पाकिस्तान की मदद की है और $2 अरब उन्होंने स्टेट बैंक में जमा कर दिए। सर, किस तरह देख रहे हैं आप कि अब तो कुछ बेहतरी की जानिब मईशत गामजन हुई है? देखिए, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि जहाँ तक सऊदी अरब की मदद का ताल्लुक है तो सऊदी अरब ने हमेशा आड़े वक्तों में पाकिस्तान की मदद की है, ये बिल्कुल हकीकत है। और सऊदी अरब जो है ज़ाहिर है कि एक इस्लामी मुल्क है और वो पाकिस्तान से कोई आज पहली मरतबा नहीं बल्कि जब भी पाकिस्तान में क्राइसिस हुआ है वो सऊदी अरब ने हमारी मदद की, चाहे वो पॉलिटिकल क्राइसिस हो और चाहे आपका इकोनॉमिक क्राइसिस हो। क्योंकि मैं तो 41 साल से अखबार में काम कर रहा हूँ ना, तो मैं जानता हूँ कि सऊदी अरब का रोल जो है हमेशा पॉजिटिव रहा है। अब सवाल ये है कि क्या ये जो $2 अरब स्टेट बैंक में आए हैं इससे क्या फर्क पड़ेगा? देखिए, उससे एक तो ये होगा कि आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट में जरा फर्क पड़ जाएगा, है ना, उसमें आपको आसानी हो जाएगी। $3 बिलियन आपको IMF जो है ना वो देगा, तो इस तरीके से आपके पास 5 बिलियन वो हो जाएंगे, 4 आपके पास ऑलरेडी रखे हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि बेहतरी तो आ रही है, लेकिन एक सवाल जो सबसे बड़ा अहम है, जो आम आदमी पूछता है और बाहरी माशियात से पूछता है कि भाई ये महंगाई क्यों कम नहीं हो रही। वो जिसका तस्करा अखबार में होता है कि हमने फला चीजें में डिस्काउंट कर दिया, ये कर दिया, लेकिन जब आप मार्केट में जाते हैं तो उसका ये मालूम होता है कि उसमें कोई डिस्काउंट नहीं हुआ। वो वैसे ही मतलब ये कि वो प्राइसेस जो है उससे आगे बढ़ा देते हैं। तो सवाल ये है कि हाउ लॉन्ग द पीपल ऑफ पाकिस्तान विल सफर। ये ठीक है कि पाकिस्तान में एक स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बाहर के मुल्कों की मदद से आ रही है, जिसमें सऊदी अरब जो है और उसमें चीन भी शामिल है। चीन ने भी मतलब ये कि पाकिस्तान की बहुत मदद की है। तो सवाल ये उठता है कि हाउ अबाउट द पीपल ऑफ पाकिस्तान, विल दे फील रिलीफ? क्या उनको कोई रिलीफ मिलेगा? मैं समझता हूँ कि उनको तो कोई अभी तक रिलीफ नहीं मिला। उन पाकिस्तान के अवाम में मैं भी शामिल हूँ और आप भी शामिल हैं। आप भी मतलब जाते हैं सौदा खरीदने और आप देखते हैं कि रिटेलर का क्या रवैया होता है आपका। अच्छा, ये तो दुरुस्त है आपकी बात सर, बिल्कुल आम लोगों तक जाहिर है अब तक समरात नहीं पहुंचे हैं, क्योंकि आज भी आम लोग तो महंगाई की के तले पिस रहे हैं। अच्छा, लेकिन इसमें बड़ी अहम बात ये भी है आगा मसूद साहब कि मुसलसल ये अब तो ज़ाहिर गवर्नमेंट की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि वो मुसलसल उन्होंने कहा कि जी लोग इस तरह का प्रोपेगेंडा करते रहे बहुत सारे कि जी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। लेकिन देख लीजिए पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट न सिर्फ नहीं किया बल्कि अब ये देख लीजिए IMF से माहिदा भी हो गया है। अब इस तरह हमारा दोस्त मुल्क सऊदी अरेबिया, उन्होंने भी पैसे दे दिए हैं और मज़ीद इस तरह के बहुत सारे ममालिक हैं जिनसे हमारी बातचीत चल रही है। तो इकॉनमी अब बेहतरी की जानिब गामजन हुई है, कम से कम पटरी पर चढ़ गई है। आप इत्तफाक करते हैं इस बात से? देखिए, मैं ये बात करता हूँ, देखिए एक बात मैं आपसे बड़े अदब से अर्ज कर रहा हूँ। देखिए, इकोनॉमी कर्जों से नहीं चलती, इकोनॉमी चलती है एग्रीकल्चर ग्रोथ से, इंडस्ट्रियल ग्रोथ से, मैन्युफैक्चरिंग से। लॉन्ग टर्म प्लानिंग आपके पास क्या है? कुछ भी नहीं है। आपने ये 1.25 साल या 1 साल ऐसी ज़ाया कर दिए, कभी इस मुल्क में गए कभी उस मुल्क गए। ठीक है, देखिए इसमें IMF में अमेरिका का बहुत बड़ा रोल है, उन्होंने भी आपकी मदद की है। आप ये कहते हुए क्यों शर्माते हैं कि अमेरिका ने आपकी मदद नहीं की? अगर अमेरिका मदद नहीं करता तो जितने भी ये इदारे हैं, मालियाती इदारे हैं, वो एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा सकते। तो मैं ये कर रहा हूँ कि इकोनॉमी जो होती है वो आपके इंडस्ट्रियल ग्रोथ से, एग्रीकल्चर ग्रोथ से, है ना, और फिर आपकी एक्सपोर्ट से बढ़ती है। और ये चीजें जो है वो आपकी माइनस में जा रही हैं, आपको कोई नजर नहीं आ रहा। तो ये चीजें जब इनको हम बताते हैं तो ये कहते हैं बड़ी तल्ख गुफ्तगू होती है, हमारे खिलाफ बात कर रहे हैं। भाई आप मुझे बताइए कि आपने 1.25 साल में आप कोई एक ऐसी प्लानिंग आप बता दीजिए कि आपने ये किया हो, सिवाय तनकीद के, सिवाय अपने मुखालिफिन को बुरा कहने के लिए कि भाई उनकी वजह से ये हुआ है, उनकी वजह से ये हुआ है। ये सारी बातें जो है ना, कम से कम आप और मैं तो इस बात को इत्तेफाक नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक है आपकी बात, बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, इसमें आगा साहब एक बड़ी अहम बात ये है कि ज़ाहिर हुकूमत की मुद्दत 1 माह रह गया सिर्फ और मुद्दत कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद हम निगरां सेटअप आ जाएगा, उसके बाद फिर इंतखाबात और फिर एक सिलसिला दोबारा जो भी हुकूमत आएगी पीपल्स पार्टी की हो या नून लीग की हो।
میں چاہتا ہوں تھوڑا اس پہ بھی بات کی جائے کہ دبئی میں جو ملاقاتیں ہوئیں آصف علی زرداری صاحب اور نواز شریف کے حوالے سے بات کر رہا ہوں میں، اس پہ گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی، اور اس میں یہ سوال جب آیا تھا سامنے فضل الرحمان صاحب کے تو انہوں نے بھی ناراضگی کا اظہار کیا، لیکن کل وہ گئے اور انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں نون لیگ کی سینئر قیادت سے۔ تو اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی ملاقات اگر ہوئی بھی ہے تو کوئی طے شدہ نہیں تھی اور اس میں کوئی باتیں طے نہیں ہوئیں۔ تو آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ ان ملاقاتوں کے بعد نگراں سیٹ اپ اور ساری گورنمنٹ کس کی آئے گی، کون ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار ہوگا؟ الیکشن میں ظاہر ہے سب اب اپنے انتخابات جب ہوں گے تو اپنے نشان پر الیکشن لڑا جائے گا، نون لیگ ہو، وہ پیپلز پارٹی ہو یا دیگر جماعتیں ہوں۔ تو آپ کو لگ رہا ہے یہ ساری جماعتیں جو اب تک ساتھ ہیں پی ڈی ایم میں ہیں یا حکومت میں صرف شامل ہیں، پی ڈی ایم میں نہ بھی ہوں، تو ایک دوسرے کے خلاف ہوں گی، تو کیا سر بیانیہ ہوگا ان کا آپس میں؟ دیکھیے میں یہ بتا دوں کہ دبئی میں جو ملاقات ہوئی ہے اس میں نواز شریف صاحب جو ابھی بھی سزا یافتہ ہیں وہ، اور آصف زرداری صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے بالکل ہوئی ہے، اس میں نگراں سیٹ اپ کی بات ہوئی ہے۔ عرب نیوز نے اور مختلف جو وہاں کے گلف ٹائم ہے اس میں انہوں نے لکھا ہے اس قسم کی بات، چھوٹی خبریں دی ہیں، کوئی نمایاں نہیں شائع کی ہیں۔ تو لیکن یہ کہ بعد میں جو فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ صاحب کہ مجھے کانفیڈنس میں نہیں لیا، مجھے اعتماد میں نہیں لیا، اور یہ کہ مجھے لینا چاہیے تھا۔ دیکھیں یہ پی ڈی ایم جو ہے چلے کہ نہیں، یہ بھانمتی کنبہ ہے، یہ صرف یہ ہے کہ خان صاحب کے کی مخالفت میں ایک ہو گئے ہیں، کیونکہ ان سے سنبھل نہیں رہے تھے معاملات عوام کے، تو ایک ہو گئے۔ اور اب یہ ہے کہ جب یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو خطرہ ٹل گیا ہے اور انتخابات میں ظاہر ہے کہ بندھے ہوئے ہاتھ پیر سے تو ظاہر ہے کہ کوئی شے بھی الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو یہ بڑے شیر ہو رہے ہیں۔ لیکن میں آپ سے بتا دوں یہ بڑی عارضی بات ہے، آپ یہ بات تسلیم کر لیں کہ اگر آپ نے خان صاحب کو مائنس کیا انتخابات سے تو وہ جو اسٹیبلٹی کی بات ہو رہی ہے سیاسی استحکام کی اور معاشی استحکام کی جو قرضوں سے چل رہی ہے، یہ بھی ممکن نہیں ہو سکے گی، کیونکہ دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ سیاست کا اچھا مطلب مائنس یہی تو ہوتا سر ہے۔ ایک اور بات ہے، لیکن 9 مئی کے واقعات میں براہ راست ماسٹر مائنڈ ان کو قرار دیا جا رہا ہے، اور 2-3-4 کہا جا رہا ہے ان کے قریبی، بہت ہی قریبی لوگ اگر ان کے وعدہ معاف گواہ بن کر سامنے آ گئے اور خان صاحب کو سزا ہو جاتی ہے تو پھر بھی سمجھتے ہیں آپ کے یہی حالات رہیں گے جو آپ بیان کر رہے ہیں؟ نہیں، میں آپ بتاؤں، دیکھیے بات سے یہ ہے کہ جہاں تک 9 مئی کا تعلق ہے تو ہر طرف سے اس کی مذمت تو ہو رہی ہے، لیکن سوال یہ کہ ایکشن تو کر کے دکھائیں نا۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب واز ریسپانسبل فار آل دیٹ اگلی انسیڈنٹ، دین ہی شوڈ بی براٹ ٹو جسٹس۔ تو انصاف تو ہونا چاہیے، تو انصاف ابھی نظر بھی نہیں آ رہا۔ دیکھیے ہمیں بات ہے کہ پاکستان از پاسنگ تھرو اے ویری بیڈ ٹائم، ویری پریکیریس ٹائم۔ نہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں سر آپ جو کہہ رہے ہیں آغا صاحب کہ پھر اگر 9 مئی کے واقعات میں خان صاحب ملوث ہیں تو کارروائی کر کے دکھائیں، تو مقدمات تو ان کے اوپر ہو گئے، لیکن آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں اگر کارروائی آپ کو لگتا ہے نہیں ہو رہی تو کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے میں آج یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیے اگر کوئی فیصلہ انہیں کرنا ہے تو یہ جلدی کریں کہ بھائی یہ بات ہے، یہ بات تو اس طریقے سے مطلب یہ کہ ٹو پٹ دا ایشو آن دا بیک برنر، پیچھے ڈالنا میرا خیال ہے کہ یہ عوام کے، پاکستان کے استحکام کے لیے اور سیاسی استحکام کے لیے مناسب نہیں ہے۔ آپ کو اگر معلوم ہے کہ عمران خان اس میں شامل ہے تو آپ ایسا کر لیجیے، اس میں دیر کرنے کی کیا بات ہے، کیونکہ ساری وسائل پروپیگنڈے کی تو آپ کے پاس ہے، اب ان کے پاس تو نہیں ہے، وہ تو صرف سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہی میرا کہنا کا مقصد یہ ہے کہ خان صاحب از ریسپانسبل فار آل دیز انسیڈنٹ آف May 9، then take please action، please do take action، تاکہ یہ ہے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ تو میں یہ ساری چیزیں اس لیے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیے ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، ہمارا ایک دشمن ہے ہندوستان، اور ہندوستان کے آپ اخبار پڑھ لیجیے، آج کل تو دنیا کے کوئی بھی اخبار پڑھنا مشکل نہیں ہے۔ آپ دیکھیے آج ایک وہ اکھنڈ بھارت کی بات کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے دس از دا رائٹ ٹائم کہ ہم پاکستان کو جو غلط طریقے سے چلا گیا تھا ہم دوبارہ اپنے ساتھ شامل کر لیں۔ دیکھیے یہ ساری چیزیں جو ہے دے آر ویری امپورٹنٹ، ویری آئی اوپننگ، ہمیں سوچنا چاہیے، ہمارے جو حکومت کر رہے ہیں ان کو سوچنا چاہیے، اور پھر ایک الگ سے راگ الاپ رہے ہیں شہباز شریف صاحب کہ ہندوستان سے ہم دوستی کر لیں، یہ کر لیں اور سی پیک میں شامل کر لیں۔ بھائی خدا کے لیے بتائیں یار، ایک بچہ بھی جانتا ہے کہ اس طریقے سے سی پیک میں ہندوستان کیوں آئے گا؟ ہندوستان 5ویں بڑی اکنامی بن رہا ہے دنیا کی، بھائی سوچیں سمجھیں۔ دشمن ہمارا بالکل نہیں آ سکتا۔ بالکل، بہت شکریہ آغا مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ناظرین گفتگو کر رہے تھے۔ یہ بات درست ہے آغا مسعود صاحب کی کہ جناب اس وقت جو حالات ہیں اور پوری دنیا کے حالات دیکھ لیجئے، پاکستان کے حالات بھی اس میں شامل کر لیجئے، ظاہر ہے پاکستان میں کہیں نہ کہیں افیکٹ اس کا ہوتا ہے، تو ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر لایا جائے اور پاکستان کو آگے بڑھانے کی بات کی جائے اور مل کر چلا جائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے میری ٹیم کو دی اجازت۔